बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने वालों से दरख्वास्त है कि आपने इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर जरूर सब्सक्राइब करना है। और एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री प्लेटफॉर्म है जहाँ पर मुख्तलिफ मौज़ूआत को हम अपने इस प्लेटफॉर्म में शामिल करते हैं। एक नई डॉक्यूमेंट्री छावा, भारतीय फिल्म इंडस्ट्री ने औरंगजेब आलमगीर की जिंदगी पर एक फिल्म बनाई जिसमें बहुत सारे झूठ बोले गए और मैंने इन तमाम झूठ जो बोले गए हैं इस फिल्म के अंदर इनको बेनकाब किया है। और जो इंटरेस्टिंग पहलू इसके अंदर ये है कि जो हिंदू हिस्टोरियंस हैं उन्हीं की एग्जाम्पल्स को कोट किया गया है ताकि दुनिया को पता चल सके कि भारत के अंदर क्या चल रहा है। और एक नया करेक्टर है जी छावा, अब उसके अंदर क्या हकीकत है ये भी बयान की है। पाकिस्तान में इमरान खान की तहरीक को नुकसान पहुंचाने के लिए रॉन्ग नंबर्स की एक बहुत बड़ी पलटून पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आपने इंजेक्ट की और ये सब कुछ इलेक्शन से पहले हुआ। और बहुत सारे ऐसे रॉन्ग नंबर्स थे जो बज़ाहिर आपको उन पर जुल्म होता हुआ नजर आएगा, फोन करवा करवा कर अपने ऊपर जुल्म करवाया गया, मगर इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। और फिर हमने वो वक्त भी देखा जब ये तमाम लोग हंसी खुशी रहने लग गए, वो तमाम लोग जिनको इमरान खान ने इज्जत दी, केपी में हुकूमत उनके हवाले की, अपना मैंडेट जो इमरान खान का मैंडेट था, पाकिस्तान की अवाम ने जिस लीडर को अपने सर का ताज बनाकर दुनिया के सामने पेश किया और सर का ताज बनाया, उस लीडर ने अपना मैंडेट, अपना सर का ताज जिस शख्स को बनाया उसने इसके साथ वफा नहीं की। केपी में इस वक्त क्या हालात चल रहे हैं, अगर आप अली मीन गंडापुर को उठाकर देख लें तो पता आपको ये चलेगा कि बाहर का माहौल क्या है। जेल के अंदर का माहौल, इमरान खान सख्त गर्मी में कई कई घंटे बिजली नहीं है और कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। आप बाहर की दुनिया में क्या चल रहा है खबर आप तक नहीं पहुंचती। अखबारात जाली छाप कर इमरान खान को दे दिए जाते हैं, जेल के अंदर कीड़े छोड़े जाते हैं, ताफुन है, भूख है और म्यारी खाना नहीं मिल रहा, कई कई दिन तक बिजली बंद रखी जाती है, कैद तन्हाई, ये तमाम जुल्म इमरान खान बर्दाश्त कर रहा है। और बाहर इमरान खान के वो लोग जिनको इमरान खान ने क़यादत दी वो क्या कर रहे हैं, वो मजे कर रहे हैं। खान साहब ने बहुत पहले एक जुमला कहा था कि बाहर की खबरें सुनकर ऐसा लगता है कि बाहर सब हंसी खुशी रह रहे हैं, तो अली मीन गंडापुर आपको इसके एक बेहतरीन मिसाल इस जुमले के अंदर आपको नजर आएंगे। व्यूअर्स, अब इस पूरे मामले से निपटने के लिए आप लोगों का भी गम गुस्सा अपनी जगह पर मौजूद है। पाकिस्तान की आवाम जानना चाहती है कि ये लुटेरे जो असल में लुटेरे थे, तो फॉर्म 47 वाले लुटेरे ना, जो असल लुटेरे थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर मौजूद हैं, जिन्होंने इमरान खान के नाम को ना सिर्फ इस्तेमाल किया बल्कि एक बहरूप में आपको नजर आए। और अब ये खान साहब के कुछ ऐलानात हुए हैं, आज 8 नकात में आपके सामने रखूंगा और जो इंतहाई अहम फैसले कर लिए गए। सबसे अहम फैसला खबर आपको ये दे रहे हैं कि इमरान खान के दोनों बेटे अब पाकिस्तान आ रहे हैं और उन्होंने पाकिस्तान आने का ऐलान कर दिया है। खबर के मुताबिक इमरान खान की बहनों की आज ही मुलाकात हुई है और नौरीन खान और उज़मा खान मिलकर आई और बहनों ने इस मौके पर क्या कहा। इमरान खान का टीवी और अखबार बंद कर दिया गया। पाकिस्तान के अंदर 26वीं तरमीम के बाद 27वीं तरमीम की तैयारी हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अच्छा अब आपने ना एक चीज इस पे भी गौर करना है कि अखबार क्यों जरूरी है। अखबार इसलिए जरूरी था कि पार्टी के लोग बाहर बैठकर क्या कर रहे हैं, एक तो है ना अलीमा खान के जरिए ये पार्टी के जो सिंसियर लोग या खानदान के लोग, मैं बाकी तमाम लोगों को इससे माइनस करके सिर्फ इस जो चेन ऑफ इंफॉर्मेशन इसे हमें देखना चाहिए। अगर आपने वो मुलाकात रोक दी तो खान साहब को बाहर के हकायक नहीं पता चलेंगे और जितनी देर मुलाकात होती है उसमें ये वक्त काफ़ी नहीं होता कि इमरान खान की बाहर के हालात के मुतल्लिक मुकम्मल आगाही उनको दी जाए। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने जेल के अंदर जो अखबारात उनको बंद कर दिया, टीवी बंद कर दिया कि बाहर के हालात पता न चले। अली मीन गंडापुर क्या कर रहा है, जो दूसरा बैरिस्टर गौहर है उसने क्या चांद चढ़ाया, मोहम्मद खान साहब क्या कर रहे हैं, बाकी लोग क्या कर रहे हैं। शेख साहब पेशावर से नहीं निकलते, जब उनका दिल करता है एक आधी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जान छुड़ाई। बाकी लोग क्या कर रहे हैं और इनका तहरीक के साथ क्या ताल्लुक है, उनके ऊपर भी एक चेक था, इसको भी रोक लिया गया। और लगता ये है कि ये अखबारात और ये मुलाकातें किसी की फरमाइश पर, ये हुकूमत से ज्यादा, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से ज्यादा जो फरमाइश है ना, मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की लगती है, क्योंकि उनका कंडक्ट हमें ये बताता है कि ये कुछ नहीं कर रहे। बहनों ने कहा कि टीवी अखबार बंद है, किसी से बात नहीं करने की इजाजत, किताबें भी पहुंचाने नहीं दी जाती। खान साहब की ना एक रीडिंग हैबिट है
اور اوور دا ایئرس انہوں نے بہت ساری کتابیں پڑھی، اور اب جب آپ کہہ دیں تنہائی میں ہوتے ہیں تو آپ کا یہ شوق ہوتا ہے کہ آپ کتابیں پڑھیں، دنیا میں جو کچھ ہوا ہسٹری کے حوالے سے، پالیٹکس کے حوالے سے، اکنامکس کے حوالے سے، اور پھر جہاں جہاں بھی دنیا میں بڑی بڑی جو موومنٹ چلی ہیں آپ اس کا کو انالائز کر سکیں. اور چونکہ آپ بھی اس وقت تاریخ کا ایک حصہ ہیں، بلکہ آپ خود ایک تاریخ بن گئے پاکستان کے اندر ریزسٹنس کی، تو آپ کمپیریزن کرتے ہیں، آپ ایک کمپیلنگ جو تھاٹ پرووکنگ پروسیس ہے آپ اسے گزر رہے ہوتے ہیں. یہ جو کریٹو کیوس ہے یہ جنم لیتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی کتابوں کو آپ ایکسیس جو ہے خان صاحب کا آپ نے روک دیا. اور جو چیزیں باہر آئی 8 چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. علیمہ خان کی گفتگو کو سنیے گا اور آنے والے دنوں میں پوری پاکستان تحریک انصاف اب ہونے کیا جا رہا ہے. علیمہ خان کہتی ہیں کہ عمران خان کے بیٹے سلمان اور قاسم نے پاکستان آنے کا اعلان کر دیا، اور اب وہ کہتے ہیں کہ بہت ہو گیا، اب ہم اپنے والد کی جنگ خود لڑیں گے. آپ 2 برس سے کیا دیکھ رہے تھے؟ آپ کیا دیکھتے ہیں ایک ایسی جماعت جس کو پاکستان کی عوام نے ووٹ دیا، لیکن پاکستان کی عوام جن لوگوں پر، جن کھمبوں پر بھروسہ کر کے عمران خان کا نام جنہوں نے لیا، آپ نے یہ امانت ان کے حوالے کی، انہوں نے امانت میں خیانت کی. اب بیٹے بھی باہر بیٹھ کر تنگ آگے، انہوں نے کہا کہ یار ان سے تو کچھ نہیں ہو رہا. وکلا کو آپ اٹھا کر دیکھ لیں، سلمان صفدر کے علاوہ باقی جتنے بھی ابتدا میں جتنے بھی وکیل تھے لاہور سے لے کر کراچی تک، جس نے بھی عمران خان کے ساتھ اپنے آپ کو اٹیچ کر کے اور ان کیسز کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کی، وہ عمران خان کو انصاف نہیں دلا سکے. عمران خان کے کیسز کو خراب کیا گیا، عمران خان کے کیسز کو لنگر آن کیا گیا، ایک وقت دے دیا گیا پاکستان میں طاقتوں کو کہ وہ پاکستان میں اپنی مرضی کی قانون سازی کر سکے. اب ان کے پاس ٹاسک کیا تھا؟ میں آپ کو جہاں پہ یہ پلان بنا اور جو حکمت عملی تھی اور جو خبریں ہمارے پاس پہنچتی رہتی ہیں، جب ان کو انالائز کریں تو پتہ ہی چلتا ہے. ایک ونڈو چاہیے تھی کچھ لوگوں کو، اور ونڈو کیا تھی کہ کیسز کو لنگر آن کرو، سزائیں دو، اندر رکھو اور مرضی کے فیصلے، پارلیمنٹ کو کنٹرول، نمبرز پورے کرو، ترمیمیں لے کر آؤ، اقتدار کے اندر اپنی سیٹ کو کیسے پکا کیا جا سکتا ہے، عہدے کیسے بانٹے جا سکتے ہیں، یہ سب کچھ انہوں نے کر لیا. ادارے سارے کے سارے ایک ایک کر کے اب آپ کو مکمل کمپرومائز نظر آتے ہیں، اور ان میں وکلا بھی شامل تھے عمران خان کے ان کیسز کو خراب کرنے میں. اب بیٹوں نے دیکھا کہ یار یہ تو نہیں کچھ ہو رہا پاکستان میں، اور ان کے بس کی بات نہیں ہے، لہٰذا اب ہم اس تحریک کو خود چلائیں گے. اور عمران خان کے دونوں بیٹے سلمان اور قاسم نے پاکستان آنے کا اعلان کر دیا جی، اور عمران خان کے بیٹے تحریک میں حصہ لینا چاہتے ہیں، اور یہ بات عمران خان کو بتا دی گئی ہے، آگاہ کر دیا گیا ہے. علیمہ خان یہ بھی کہتی ہیں کہ عمران خان کے بیٹوں کی برداشت ختم ہو چکی، اب وہ مزید نہیں سن سکتے. پہلے وہ امریکہ جا رہے ہیں جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ وہ کمپین کریں گے، امریکن سینیٹر سے ملیں گے، ڈونلڈ ٹرمپ کے خاندان کے لوگوں سے ملاقاتیں ہوں گی، اور امریکہ کے اندر بھی ایک سافٹ کارنر عمران خان کے حوالے سے، اور جو ظلم ہو رہا ہے نا عمران خان کے اوپر، جس طرح سے کیسز کو اور جو کچھ کیا گیا عمران خان کے ساتھ، اس کو بنیاد بنا کر اس رجیم کو ایکسپوز کریں گے. دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے ہم یہ ہمیشہ کہتے رہے، میں نے خود بھی یہ بات کہی کہ فون آئے گا، پیغام آئے گا، لیکن دنیا میں تو جنگیں ایسی ہوئی جنہوں نے انٹرنیشنل پالیٹکس کا نقشہ بدل کر رکھ دیا، اور اس کا اثر پاکستان کے اوپر بھی پڑا. پاکستان ایک ایسی جو جنگ تھی بھارت اور پاکستان کے درمیان، یہ ایک لیبارٹری کا کام کر رہی تھی، ٹیسٹ لیب کا کام کیا، اور اسلحہ آپ کا چائنیز ہے، پاکستان اسے استعمال کرتا ہے، ٹیکنالوجی چائنیز تھی، پاکستان نے اسے استعمال کیا، اور بھارت پاکستان پر حملہ کرتا ہے. ان کا یہ خیال تھا کہ ہمیں مغلوب کر لیں گے، لیکن ان کو منہ کی کھانی پڑی. اور اس پوری ایکویژن میں امریکہ اپنا کردار ادا کرنا چاہتا تھا، لیکن دوسرے طریقے سے، اور وہ کیا تھا کہ پاکستان کو خاموش کروایا جائے، پاکستان کے آرسنل کے اوپر آپ باتیں کریں، پاکستان کے اندر ایک انریسٹ پیدا کیا جا سکے. ان کا پلان تھا، اس میں کامیاب نہیں ہو سکے. دوسری جنگ ایران اسرائیل کی جنگ تھی، جس نے بھی دنیا کا نقشہ بدل کر رکھ دیا، اور امریکہ اس میں کودتا ہے، اور ڈائریکٹلی کودا ایران کے اوپر، اس نے بھی حملہ کیا، بنکر جو بسٹرز میزائل گرائے گئے. تو ان 2 جنگوں نے پاکستان کی سیاست کا بھی جو نقشہ ہے وہ بدل کر رکھا، اور اس کے اثرات مرتب ہوئے. اب ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ سمجھنی چاہیے بات جی، اور یہ خیال امریکہ میں لوگوں کا بھی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ خود ڈیپ اسٹیٹ کے وکٹم ہیں، اور جو کچھ ان کے ساتھ ہوا وہی عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے. ان کے سپیچ رائٹرز، ان کی اپنی کابینہ کے لوگ جو آج اس میں شامل ہیں، وہ خود بتاتے رہے کہ سملیرٹیز کیا ہیں بٹوین عمران خان اینڈ ڈونلڈ ٹرمپ. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ 2 جنگوں نے اس خطے کی تاریخ کو بدل کر رکھ دیا. اسی لیے اب دیکھنا ہی ہوگا کہ جو قاسم اور سلمان ہیں یہ کس طرح کا کردار ادا کرتے ہیں، اور امریکہ میں جو رجیم چینج کی لابی جو لابی ہے، رجیم چینج جس طرح سے ہوا، اس کو کیسے ایکسپوز کرتے ہیں. دوسری چیز جو بہت ہی امپورٹنٹ تھی وہ ہے عمران خان کی وارننگ. دیکھیں مجھے تو کوئی شک نہیں ہے،
آپ لوگوں کو ہوگا تو یہ مزید ہم آپ کا شک دور کر دیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان رہائی کا پلان دیں گے, ہم اس کے اوپر عمل کریں گے. تو جو چیئرمین کہنے پر چلتا ہو اسے پارٹی میں اس کی کوئی جگہ نہیں ہے. جو بیانی کا بوجھ لیڈر اٹھا نہیں سکتا اسے نکال کر پھینکو باہر پارٹی سے, اور اس کی پارٹی میں کوئی گنجائش نہیں ہے. ایک انتہائی کمزور اور انتہائی کمپرومائز شخص جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی لابنگ تو کرتا ہے, پیغام رسانی بھی کرتا ہے, اس کا تحریک سے کیا تعلق؟ اس قسم کے پیغام تو برسٹر صاحب بھی لے کر آتے جاتے ہیں نا, اور ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب تک وہ موجود ہیں تب تک کے پی کے اندر ان کی حکومت کو کوئی ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا. تو عمران خان نے ان کے لیے وارننگ جاری کی ہے, غور سے سنیے گا. جو عہدیدار تحریک کا وزن نہیں اٹھا سکتا وہ الگ ہو جائے, ورنہ میں باہر آ کر خود ان تمام لوگوں کو پارٹی سے نکال دوں گا. میرا خیال ہے کہ آج برسٹر گوہر پریشان ہوں گے, علیم گنڈا پور بھی پریشان ہوں گے, باقی لوگ بھی پریشان ہوں گے کہ یار خان نے جو ہے اس کے ہاتھ میں بلہ ہے اور وہ اس بلے سے ہی ہماری پٹائی کرے گا اور ہمیں اب سنبھل کر رہنا ہے. اب اگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندگان, میں تو ان کو نمائندے کہتا ہوں, تو اب آپ نے نا اگلے کچھ دنوں تک جب نیکسٹ ملاقات نہیں ہوتی, ان کے بیانات پر نظر رکھنی ہے, ان کے کنڈکٹ پہ نظر رکھنی ہے, یہ کرتے کیا ہیں. اگر تو عمران خان کی بہنوں کی ملاقاتیں رک گئی اور عمران خان پر سختیاں ہوتی ہیں تو اس میں بھی ان کا ہاتھ ہوگا, اور ان کو یہ کسی طرح بھی قابل قبول چیز نہیں ہے کہ یار ہمیں دھمکی دیں ہم نکال دیں گے. تو بھئی پارٹی کو جن لوگوں نے ہائی جیک کیا ہوا ہے وہ کبھی بھی اس طرح کا کوئی کام ہونے نہیں دیں گے. تو آپ نے اگلے کچھ دنوں تک ان لوگوں کے بیانات اور ان کے کنڈکٹ کے اوپر نظر رکھنی ہے. تیسری چیز, بہنوں نے عمران خان کو یہ بھی بتا دیا ہے کہ اگر ہم بہنوں کو گرفتار کر لیا گیا تو ہمارے بچے موجود ہیں, وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. میرا بیٹا شیر شاہ وطن واپس آ گیا ہے, وہ کسی ڈیل کے ذریعے نہیں آیا. بہت ہی انٹرسٹنگ جملہ ہے, چونکہ پاکستان کے اندر لوگ ڈیل کے ہی تحت پاکستان کے اندر آتے ہیں اور ڈیل کر کے ہی پاکستان سے باہر جاتے ہیں. آپ ان بچوں کے اوپر کیا کیسز بنائیں گے؟ کرپشن کا کیس بنائیں گے, آپ ان کے اوپر اینٹی کرپشن کے اندر کوئی کیس چلائیں گے, نیب میں کیس چلے گا, پاکستان کی سپریم کورٹ جو ہے کیا کوئی کیس چلائے گی؟ تو سر ایک بات آپ دوستوں نے یاد رکھنی ہے کہ یہ جو موروثیت ہے نا, ایک طرف آپ کو ایسی موروثیت ملے گی جو اقتدار پر قبضہ کیسے کرنا ہے, ان کی تعلیم و تربیت اس طرح کی ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا؟ جھوٹ کیسے بولنا ہے یہ تعلیم و تربیت ہو رہی ہے. عوام کو دھوکہ کیسے دینا ہے یہ سکھایا جاتا ہے رات دن. پیسے کو چھپانا کیسے ہے اور اس سے پہلے بنانا کیسے یہ آپ کو بتایا جاتا ہے. دوسری طرف کیا ہے کہ کسی عہدے کے بغیر خاندان کے لوگ لڑ رہے ہیں, اور یہ حق اور سچ کی جنگ ہے, یہ پاکستان کے اچھے اور برے کی جنگ ہے, اور اس جنگ میں ہر پاکستانی کو اب شامل ہونا چاہیے. اسی لیے یہ جو موروثیت ہے نا, ایک طرف خاندانوں کی موروثیت, وہ خاندان جو اقتدار پہ قابض ہونا چاہتے ہیں اور قابض رہنا چاہتے ہیں, دوسری طرف ان قابضین سے پاکستان کو چھڑوانے والی آپ کو وہ بچے نظر آئیں گے جو اپنے بڑوں کو گرفتار ہونے کے بعد اب میدان میں آ کر پاکستان کا دفاع کریں گے. یہ صرف ایک فرد واحد کا, عمران خان کا دفاع نہیں ہے, بلکہ یہ پاکستان کا دفاع ہے. آپ کو اس نظریے سے اس پوری چیز کو دیکھنا ہوگا. چوتھی چیز, اگست کو خان صاحب کہتے ہیں کہ میری قید کے 2 سال مکمل ہو رہے ہیں. 5 اگست اور 5 اگست تحریک بلندی پر لے جائیں, اور یہ 5 اگست تک یعنی جو مومنٹم 11 محرم سے بنا ہے, اب آپ نے اس کو آگے لے کر جانا ہے. لیکن انفارچونیٹلی پاکستان تحریک انصاف بہت زبردست قسم کے فلائٹس آ رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن عملی طور پر آپ کو کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا, اور پاکستان کی عوام کا یہی کنسرن ہے. خان صاحب نے جی 2 ٹوک اعلان یہ کر دیا ہے کہ اب صرف تحریک چلے گی, اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے یا پاکستان کی حکومت سے کسی قسم کی کوئی مذاکرات کی میز جو ہے وہ نہیں سجے گی, اور نہ ہی ہم مذاکرات کی میز پر بیٹھیں گے. برسٹر گوہر کو نہیں پتا, بعض لوگوں نے کہا جی کہ مذاکرات کی بات تو آج برسٹر گوہر بھی کر رہے ہیں, تو یہ کیٹیگوریکلی عمران خان نے برسٹر گوہر کے نام یہ پیغام جاری کر دیا ہے کہ برسٹر گوہر, اگر تمہیں نہیں پتا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کیا کر رہی ہے اور جو تم بیانات دے رہے ہو تو سن لو. عمران خان نے کہا کہ اب صرف تحریک چلے گی, کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. برسٹر گوہر کو نہیں پتا تو آج پتا چل جانا چاہیے کہ مذاکرات آپ نے نہیں کرنے, اور بند کرو یہ تماشا, اور کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. جو 6 پوائنٹ ہے اس پہ خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ آپ لوگ حکومت کے ساتھ اسمبلی کھیل رہے ہیں, آپ لوگوں نے ان کے آگے گھٹنے ٹیک دیے, آپ کو عوام نے اسمبلی میں بھیجا ہے, آپ عوام کے لیے جواب دہ ہیں. اگر آپ باز نہ آئے تو یہ لوگ آپ یعنی پاکستان تحریک انصاف کے ممبران کی جو اسمبلی ہے اسے بھی کرش کر دیں گے. سر یہ ہونے والا ہے, اگر کسی کو اس میں ابھی کوئی شک ہے نا تو وہ یہ شک اپنا دور کر لے, چونکہ یہ ہونے والا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ جو فارورڈ بلاگ بنائیں گے عمران خان کو دھوکہ دینے والوں کا, اب آپ کو ایک پورا لشکر نظر آئے گا. اور یہ لوگ جو کھمبے جن کو پاکستان کی عوام نے ووٹ دیا, یہ دھوکہ دینے کے لیے اس وقت تیار بیٹھے ہیں اور فارورڈ بلاگ بننے والا ہے. تو یہ خان صاحب پہلے دن سے یہ باتیں کر رہے ہیں. اگر یہ تحریک اس دن چلتی نا جس دن
कमिश्नर रावलपिंडी ने आकर पाकिस्तान, यार आप लोगों से तो अच्छा वो कमिश्नर रावलपिंडी का वो बयान था, वो खुद वो शख्स था जिसने आकर कहा कि मैं इतना वजन अपने ज़मीर पर बर्दाश्त नहीं कर सकता भाई। मेरे जो जूनियर्स थे वो रो रहे थे, मैं उन्हें कहता था कि धांधली करो और वो रो रो कर कहते थे कि सर आप हमें ये क्यों करने के लिए कह रहे हैं, ये पाकिस्तान की आवाम का वोट है। फिर हमने देखा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, कुछ लोग आए और मामले को हमेशा के लिए दफन कर दिया गया। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस वक्त मैदान में आ जाती तो वो लोग जो छुपे हुए हैं वो खुलकर खेलते और इमरान खान की तहरीक को उस वक्त आगाज किया जाता तो आज पाकिस्तान में नक्शा बदल जाता। ना ये असम्बली होती, ना किसी को हिम्मत होती कि 26वीं तरमीम करे। और इस वक्त जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, ये वो लोग जिम्मेदार हैं जिन्हें असम्बली पहुंचने की बहुत जल्दी थी, इमरान खान की रिहाई की जल्दी नहीं थी। 26वीं तरमीम के बाद खान साहब ये भी कहते हैं कि सूरत सामने है, अदालतें जमात के केस छुट्टियों पर भी सुन नहीं सकती। लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट कब इमरान खान की जमात का केस लगाती है ये देखना होगा। हमारे पास राय आते हैं, बताते हैं कि इमरान खान पर इस वक्त जो जुल्म है इसमें मरीम नवाज 100% शामिल है। पंजाब के 26 MPs को मरीम नवाज की तस्कीन के लिए निकाला जा रहा है। सर ये पाकिस्तान की जमहूरियत है और दुआ करें इस मुल्क के लिए, इन लोगों के लिए। मैं आपको ना एक और भी खबर दे देता हूं और ये भी आपको एक पता चल जाएगा कि वारदात कितनी बारीक थी और कैसे डाली जा रही है। फिर खबर ये है कि तैमूर झगड़ा एंटी करप्शन पहुंच गए और उन्होंने क्या किया, पेशावर की 9 नशिस्तों पर धांधली करने वाले पेशावर के आरओज और डीआरओज की करप्शन के खिलाफ कार्रवाई के लिए आज एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट को शिकायत दर्ज करवा दी गई। शिकायत तैमूर सलीम झगड़ा ने दर्ज करवाई। तो भाईजान ये अली अमीन गंडापुर क्या कर रहे हैं? आपको याद है कि कहा गया कि पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई करें ताकि किसी को हिम्मत, कोई कार्रवाई नहीं हुई। आरओज के खिलाफ कार्रवाई करो, कोई कार्रवाई नहीं हुई। आपने कहा कि अपनी इलेक्शन कमीशन के हवाले से रिपोर्ट जारी करो, कोई रिपोर्ट जारी नहीं होती। जुडिशियल कमीशन बनाओ, कमीशन बनाया जाता 9 मई के ऊपर। सर ये सारे मिले हुए हैं और मैं आपको ना इसकी एक और भी एग्जाम्पल दे देता हूं आगे चलकर और आपको पता चलेगा कि गंडापुर साहब की मुलाकात हुई है। वज़ीर आला अमीन गंडापुर, गवर्नर फैसल करीम कुंडी, वफाकी वजीर इंजीनियर अमीर मकाम की चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से हल्फ लेने के मौके पर खुशगवार मुलाकात हुई और सबको हंसी खुशी देखा जा सकता है। तो सर दिस इज हैपनिंग इन पाकिस्तान। धोखेबाजों का ये लश्कर है जो इमरान खान को धोखा देते हैं, जो कुरान पर हाथ रखकर अपने रब को धोखा देते हैं। अब इनका हर महाज के ऊपर हम मुहासा करेंगे और तनकीद करें, इनके ऊपर खुलकर तनकीद करें और इनको अपने जाने नहीं देना। मैं व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे दूं कि अलकादिर ट्रस्ट केस की समाअत है जी और बुशरा बीबी ने अलकादिर ट्रस्ट केस में सजा मौतली दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर करने के लिए मुतफरिक दरखास्तें सिविल मिसलेनियस जो है वो दायर कर दी हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 26 जून को आखिरी समाअत हुई थी, जिसके बाद केस की समाअत मुकर्रर नहीं हो सकी। तो ये अदालती महाज पर हो रहा है। और अब सबसे बड़ी खबर पाकिस्तान के उन तमाम सुनने वालों को, हमारी जी एक छोटी सी कोशिश होती है, आप तमाम दोस्तों का पिछले 5-6 बरस से हमारा साथ है, मैं आपका बहुत ही मशकूर हूं। जिस दिन आपने हमें सुनना बंद कर दिया, हम इस प्लेटफॉर्म को बंद कर देंगे। जिस दिन मेरा एक भी सब्सक्राइबर जो है वो मुझे सुनता रहेगा, तब तक ये सिलसिला हमारा जारी रहेगा। पाकिस्तान के अंदर यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे आपको सहाफ़ी मिलेंगे, इनमें से ना कुछ ऐसे दोस्त भी थे जिनका सहाफ़त से कोई ताल्लुक नहीं है, जो सिर्फ अपना पर्सनल स्कोर सेटल कर रहे हैं और मैं इन्हें पर्सनली जानता हूँ। ये इसमें ना कोई झूठ और ऐसी बात नहीं है। इनमें से बहुत सारे ऐसे सहाफ़ी जिन्होंने कुर्बानियां दी, जिनके बच्चे कुर्बानियां दे रहे हैं, देश से परदेश चले गए कुर्बानियां देते हुए और अपनी जान को खतरे में डालकर। कई माह आप कैद में रहते हैं जिसका कोई हिसाब नहीं है। एक दिन आप किसी को रखे ना तो आपसे बेजा की दरखास्त आ जाती है। यहां पर आपने एक सच बोलने वाले को उठाया, आपसे बेजा में रखा और ऐसा रखा कि वो अपने आप को पहचानने से भी जो है उसके अंदर ये सलाहियत नहीं है, वो फिर ठीक होता है, वो बोलता है। इमरान रियाज की एग्जाम्पल आप दोस्तों के सामने, बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने वाकई कुर्बानियां दी। अब पाकिस्तान के अंदर आपके पास ऑप्शन क्या था? चैनल से निकाला आपने यूट्यूब पे और अपनी आवाज को बुलंद करना शुरू कर दिया। यूट्यूब बंद करेगा, आप कहीं और चले जाएंगे। पाकिस्तान में जी एक अदालत के अंदर 27 यूट्यूब चैनल्स को बंद करने का हुक्म जारी कर दिया गया है। साइबर क्राइम सर्कल इस्लामाबाद ने 27 यूट्यूब चैनल्स को बंद करने के लिए अदालत से रुजू कर लिया। FIE के झैली इदारे नेशनल साइबर क्राइम ने मौके इख्तियार किया कि इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है NCCIA, ये यूट्यूब चैनल्स रियासी इदारों और अफसरान के खिलाफ झूठ, फेक न्यूज, इश्तियाल अंगेज और बदनाम कुन मवाद फैला रहे हैं जो अवाम में खौफ, बेचैनी और बगावत को जन्म दे सकता है। अदालत में जमा कराई गई रिपोर्ट में कहा गया कि ये चैनल्स इंतहाई इश्तियाल अंगेज, तौहीन अमेज और इश्तियाल पैदा करने वाला मवाद शेयर कर रहे हैं जो रियासती इदारों, फौज और अदलिया के खिलाफ नफरत और बदएतमादी को हवा दे रहा है।
दरख्वास्त के मुताबिक इन चैनल्स पर मौजूद मालूमात न सिर्फ गुमराह कुन और झूठ पर मबनी है बल्कि इनसे माशरती अमन और रियासती इस्तेहकाम को भी खतरात लाहक हैं। बंद किए जाने वाले जो चैनल्स हैं इनमें जी सदीक जान हैदर मेहदी का चैनल है जी, कनाडा से एक साहब करते हैं। इसके बाद सईद काज़मी हैं और ये मकबूल जान, आरजू काज़मी हैं, रज़ा उज़ैर है, सजाद गोंदल, साजिद गोंदल, हबीब अकरम, मतिउल्लाह जान, असतूर, इमरान रियाज खान, नया पाकिस्तान, साबिर शाकिर, इमरान खान, आफ्ताब इकबाल। रियल एंटरटेनमेंट टीवी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल बंद कर दिया है। डेली कुदरत, अब्दुल कादिर, आई एम रियली सरप्राइज कि अब्दुल कादिर के चैनल को भी बंद कर दिया गया है। चार सदर जर्नलिस्ट हैं, आई एम रियली सरप्राइज एज वेल, चूँकि ये ज़्यादा खबरें आपकी फजल रहमान साहब को बहुत अच्छा कवर करते हैं। फिर नाइला पाकिस्तानी रिएक्शन है, वजाहत सईद खान का चैनल है, अहमद नूरानी, नज़र चौहान हैं जी, मुईद पीरज़ादा हैं, मखदूम शहाबुद्दीन। आई एम रियली सरप्राइज्ड कि मखदूम का चैनल भी बंद हो गया है। एंड शान अली, मुझे शान के चैनल पे हैरानगी इसलिए भी हुई कि वहाँ पे तो खैर वीडियोज़ ही नहीं आती, और ये क्यों बंद किया गया है। 1.5 लाख के करीब सब्सक्राइबर्स हैं। दिस इज़ अगेन अनदर सरप्राइज। लेकिन ये सब चैनल से हैं। अदालत में जो दरख्वास्त दी गई, इसमें यूट्यूब की मरकज़ी कंपनी जो गूगल इसे ऑपरेट करता है, उनको बताया गया जी यूट्यूब को कि इन चैनल्स की बंदिश के लिए वारंट जारी किए गए। और सरकारी मौक़िफ़ का ये ज़रा सुन लें। खबर मैं रिपोर्ट कर दूं कि दरख्वास्त पर साइबर क्राइम सेंटर इस्लामाबाद के सब इंस्पेक्टर एम वसीम खान के दस्तखत हैं, जिन्होंने अदालत से अपील की कि इन चैनल्स की बंदिश रियासती सलामती, समाजी हम आहंगी और कानून की बालादस्ती के लिए ज़रूरी है। और हैरान कुन तौर पे आप यार किसी को सुने तो सही, बुलाकर पूछेंगे यार ये आपके खिलाफ दरख्वास्त है, ये हर एक को हक है। इस मुल्क के अंदर ताकतवर को भी उतना ही हक है जितना एक किसी गरीब को है, और गरीब का हक पहले दिया जाए ताकतवर से पहले, क्योंकि ये तासुर ना जाए कि ताकतवर अपनी ताकत के बलबूते पर इंसाफ को अपने घर की लौंडी समझता है। तो गरीब को इंसाफ पहले मिलना चाहिए। हर एक को ही हक है कि दरख्वास्त लेकर जाए, लेकिन मौक़िफ़ सुनना भी ये अदालत का काम था, लेकिन मौक़िफ़ सुना ही नहीं, और मौक़िफ़ सुने बगैर ही इन्होंने जो है वो काम निपटा दिया। मैं आपको व्यूअर्स एक खबर जाते जाते ये भी दे दूं कि इसमें अच्छा वैसे नजम सेठी साहब ने भी कहा कि दिस दैट विल बी अगेंस्ट फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, और सब कुछ हुआ है। अच्छा सर, अगर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के सब कुछ खिलाफ है तो आप क्यों अपना किरदार अदा नहीं करते, क्यों टीवी पर बैठकर वो बातें नहीं करते जो आपको करनी चाहिए। और पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ जिस चैनल में आप बैठे हुए हैं, वो खुद एक एग्जाम्पल है कि वो किन का है। छोड़ें, यूट्यूब पे आएँ, करोड़ों की तादाद में लोग आपको सुनेंगे। कर दें आप भी बगावत एक तरह से इस पूरे निज़ाम को चलाने वालों के हवाले से। सरदार एजाज इसहाक के इस्तीफे की बात हो रही है। अब हुआ क्या जी कि आज केस में एहसन बोस साहब अदालत में चले गए, और उन्होंने जाकर क्या कहा। वो कहते हैं जी केस में तो आज इल्तवा ही लेना था, मैं इसलिए आया हूँ कि जज साहब को देख आऊँ कि चल क्या रहा है। ठीक है जी। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने कहा कि आपने कहा कि आखिरी चंद दिनों के लिए जो है उनको देखाएं। तो वकील एहसन भोन का जवाब है, मेरा मतलब ये नहीं था। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ये कहते हैं, भोन साहब आप मुझे आखिरी बार अदालत में देखने आए हैं, आपका शुक्रिया। चल क्या रहा है। चीफ जस्टिस याया फीदी साहब ने, मैं आपको बता देता हूँ कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास 12 जुलाई को तलब कर लिया है, और जितनी भी पुरानी दरखास्तें हैं उनको एक एक करके खोला जाएगा, और इजलास छुट्टियों के बाद बुलाया जाएगा, और उन जजेस को पुरानी शिकायत के ऊपर फारिग करने की तैयारी की जा रही है। व्यूअर्स, दूसरा 27वीं तरमीम की गूंज भी है, और इसके बाद जजेस का ट्रांसफर 27वीं तरमीम का ये हिस्सा होगा कि जिस जज को लाहौर से उठाएं आप पिंडी फेंके, पिंडी बेंच में, पिंडी से उठाएं आप कोयटा फेंक दें, पेशावर फेंक दें, कराची फेंक दें, खुड्डे लाइन लगा दें, उसे रांदे दरगाह कर दें, ऑल इन ऑल फिर आपके पास इख्तियार होगा। अपना ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए।